अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं यासिर मंजूर। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस रेट। नाज़रीन, बात करते हैं आज हम एक बड़े अहम मौजू पे। एक वीडियो देख रहा था नरेंद्र मोदी साहब की, जिसमें वो अमेरिका में एक सेमिनार से ख़िताब करने के लिए गालिबन गए थे। अब वो सेमिनार किस चीज़ की थी, ज़रा मुझे तस्दीक नहीं हुई अभी तक, ताहम तस्दीक होगी तो मैं आपको बता दूंगा। नाज़रीन, बात शुरू करने से कबल अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आइंदा आने वाली नई वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। तो नाज़रीन, मैं वीडियो में देख रहा था कि नरेंद्र मोदी साहब हमारे पड़ोसी ममालिक इंडिया के प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब जब उस सेमिनार के अंदर पहुंचते हैं तो वहाँ पर कमो पेश तकरीबन 1.25 मिनट तक उनके लिए क्लैपिंग हो रही है। जी हाँ, 1.25 मिनट तक उनके लिए क्लैपिंग हो रही है, मुसलसल क्लैपिंग। और मैं देख रहा था कि वो तमाम लोग बड़े खुश जोशी के साथ मिल रहे थे नरेंद्र मोदी साहब को। और फिर मैंने जब दूसरी तरफ देखी न्यूज़, तो हमारे अपने प्राइम मिनिस्टर जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब फ्रांस में बैठे हुए हैं और वो एक ख़ातून के साथ, अब अल्लाह बेहतर जाने वो ख़ातून कौन थी, किस ओहदे पे फाइज थी, उनके साथ बातचीत कर रहे हैं। तो उनको बता रहे हैं कि अगर आप हमारी माली मुआवनत नहीं करेंगे तो हम पाँव पे कैसे खड़े होंगे। तो उनको कह रहे थे कि जितने पैसे हमें चाहिए आप हमें उतने दें, आप उससे कम दे रहे हैं, हमारा निज़ाम इससे नहीं चल सकेगा। यकीन जाने कि उस वक्त मुझे इतना दुख हुआ कि मैं शायद बयान नहीं कर सकता उसको, कि हमारे मुल्क के साथ इन लोगों ने किया क्या हुआ। इतनी बेरहमी के साथ इस मुल्क के साथ जुल्म किया है कि मैं समझता हूं कि शायद ही इससे ज्यादा कोई इसका सत्यानाश कर सके। एक तरफ मद्दे मुकाबिल जो हमारा दुश्मन खड़ा है, वो इस वक्त अपने मुल्क में टेक्नोलॉजी लेके आ रहा है। अभी मैं एक और देख रहा था, वो ट्विटर का जो मालिक है एलन मस्क, मेरे ख्याल से शायद उसका नाम है, वो नरेंद्र मोदी से मिल रहा था। वो बता रहा था कि हम अपनी जितनी टेक्नोलॉजी है उसको शिफ्ट करेंगे इंडिया में। एक तरफ हमारा दुश्मन मुल्क जिसके साथ हम मुसलसल हालत जंग में हैं, और दूसरी तरफ हमारी कंडीशन कि इस वक्त एक तरफ वो प्रोजेक्ट पे प्रोजेक्ट लगा रहा है, वो अपने मुल्क को स्टेबिलिटी की तरफ लेके जा रहा है, वो गाड़ियां तक अपनी इलेक्ट्रॉनिक कर रहा है। वहां पर एप्पल कंपनी ने अपना हेड ऑफिस बना लिया है, और एलन मस्क उसको कह रहा था कि मैं वहां पर जब ये एक बिजनेस शुरू करूंगा तो तकरीबन लाखों लोग उससे मुस्तफीद होंगे। और दूसरी तरफ हम खड़े हैं कि हमारी अपनी इंडस्ट्री वो बंद हो रही है। लेकिन इन तमाम तर चीजों के बावजूद हमारे इन सियासतदानों को शायद अकल नहीं आ रही कि मुल्क को किस सतह पर लेके गए। क्या ये इस मुल्क के साथ जुल्म नहीं है? क्या ये इस मुल्क के साथ ज्यादती नहीं है? क्या ये इस मुल्क में रहने वालों के साथ ज्यादतियां नहीं है कि आपने मुल्क को इतना बेड़ागर्क किया, इतना सत्यानाश किया कि आपको एहसास तक नहीं है कि जिन लोगों के साथ हम मुकाबले पे खड़े थे आज वो हमसे किस दर्जा ऊपर है और हम किस पस्ती पे शिकार खड़े हुए। क्या इसमें कसूर अवाम का है? एक आम आदमी का कसूर क्या है? बताएं तो सही जरा। कि दूसरी तरफ आप बजट पेश कर रहे हैं, ये नारे लगा रहे हैं कि आईएमएफ ने आपके साथ डील कर ली है, आईएमएफ के साथ आपकी डील तय हो गई है, और उस डील के मद में आप सूद की शरह को मजीद बढ़ा रहे हैं। देखें, ये चीजें जितनी भी हैं, जब आपने एक कानून अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है कि अगर सूद का निज़ाम चलेगा, सूद का कारोबार करोगे, तो मैं तुम्हारे साथ ऐलान जंग करता हूं। अब जब रब ताला ने आपको ये बता दिया कि अगर आप इस रास्ते पे जाएंगे ये रास्ता तबाही का है, तो मैं ऐलान जंग करता हूं, तो अंदाजा लगा लें कि जब
جس رب تعالیٰ کو ہم مانتے ہیں، جس کی عبادت کرتے ہیں، اس کا فرمان ہے کہ میں تمہارے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اب مجھے بتائیں، کبھی عقل میں اگر تھوڑی سی بھی بات آئے، کیا کوئی اللہ معاف کرے نعوذ باللہ من ذالک اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ مول کر وہ یہ گمان کرتا ہے کہ میں کسی کامیابی کو حاصل کر لوں گا؟ یہ قطعی طور پر نہیں ہو سکتا۔ کسی بھی صورت یہ ممکن نہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ مد مقابل اس کے فرمان کے مطابق اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کریں اور ہم جیت جائیں۔ آج تک پاکستان کی تاریخ میں جب سے یہ سودی نظام اس پاکستان کو لپیٹے میں لے چکا ہوا ہے، اس وقت سے لے کر اب تک ہم کبھی بھی بہتری کی طرف نہیں گئے۔ کیا ان چیزوں پر آپ کو ذرا سا بھی سوچنے کا احساس نہیں ہوتا؟ اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ اس چیز کو تسلیم کر چکی ہے کہ جس وقت یہ سود لگتا ہے، سود لگنے سے معیشت آپ کے کبھی بہتر نہیں ہو سکتی۔ ایک ہم ہیں کہ یہ ہمارے پاس ہمارا دین ہمیں بتاتا ہے، دین سے بڑا ایک سسٹم کس نے دیا؟ اسلام سے بہتر سسٹم کہاں پہ موجود ہے؟ اتنا بہتر سسٹم موجود ہونے کے باوجود ہم ذلت کی تمام تر حدیں کراس کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمیں احساس نہیں ہو رہا۔ کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ ہمیں دشمن نے اس ایک کھیل میں رچایا ہوا ہے کہ ہمیں احساس تک نہیں ہو رہا۔ اس وقت ذلت مقدر بنی ہوئی ہے۔ ہم نے اس وقت ملک کا ستیہ ناش اس حد تک کیا ہوا ہے نااہل سیاستدانوں کی وجہ سے کہ آج ایک ایک ادارہ آپس میں لڑ رہا ہے۔ ایک عام آدمی جس کو دیکھیں، اسے پوچھیں، وہ تمام اداروں کو گندا سمجھ رہا ہے، لیکن یہ سیاستدانوں کی نااہلیاں نالائکیاں ہیں۔ اپنی نالائکی کو چھپانے کے لیے، اس پر پردے ڈالنے کے لیے اداروں کو گندا مت کریں۔ یہ ادارے ہمارا فخر ہیں، یہ ادارے ہیں جنہوں نے اس ملک کو سنبھالا ہوا ہے۔ خدا را اس ملک پر رحم کریں، اس عوام پر رحم کریں۔ بجٹ میں آپ چیزوں کو مہنگا پہ مہنگا کری جا رہے ہیں، دوسری طرف عوام کا حال دیکھیں۔ کوئی ایک چیز آپ سے ابھی تک سٹیبل نہیں ہو رہی، نہ معیشت آپ سے سٹیبل ہو رہی ہے، نہ آپ سے لوڈ شیڈنگ سٹیبل ہو رہی ہے، نہ آپ کے انتظامیہ معاملات ٹھیک ہو رہے۔ آخر کرنا کیا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ کس حد تک اس کو گرائیں گے؟ کتنی ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا اس قوم کو، اس عوام کو؟ کبھی سوچا ان چیزوں پر؟ آپ لوگ اپنی جنگ لڑ رہے ہیں، سیاست کی، اقتدار کی کرسی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اس جنگ میں آپ نے مر جانا ہے، لیکن خدا را اس قوم کا کوئی سوچیے، اس قوم کے ساتھ کوئی بھلا کیجیے۔ آخر یہ چیزیں ایک نہ ایک دن ضرور آپ کی سمجھ میں آئیں گی کہ کسی بھی چیز کا حل جنگ نہیں ہوتا، لڑائی نہیں ہوتی۔ یہ لڑائیاں ختم کریں، خدا را بیٹھیں ایک جگہ پر، اس ملک کو کسی صحیح ڈائریکشن پر لے کے جائیں تاکہ اس میں رہنے والے لوگوں کو امن ملے، ان کو سکون ملے، ان کی زندگی آسان ہو جائے۔